अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? और हम आपके लिए लेकर आए हैं सिलसिला नॉवल तेरा फसुं ही मेरा जुनून ठहरा एपिसोड 13, जिसको आपके लिए तहरीर करी है आयत नूर। तो चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी ये वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। अदन शाहवेज़ वल्द शाहवेज़ हसन, क्या आपको समझता है वल्द ताहिर मोहम्मद हमदान से हक़ में है 5 लाख रुपए सिक्का राजुल वक्त के एवज़ ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब समन से निकाहनामे पर दस्तखत लेने के बाद अबदन की रजामंदी लेने आए थे। उनके गूंजते अल्फाज पर दानिन की सांसें थमीं। उसने अपने हिनाई हथेलियों से निगाहें उठाकर अदन के चेहरे की जानिब देखा। इसी पल अदन की निगाहें भी उसकी जानिब उठी थीं, तल्ख और बेरहम निगाहें। कबूल है, ठहर ठहर कर अल्फाज अदा करते हुए उसकी निगाहें बदसूर दानिन की आंखों में गड़ी थीं। दानिन की पलकें साकत हुईं। अदन शाहवेज़ वल्द शाहवेज़ हसन, क्या आपको समझता है वल्द ताहिर हमदान से हक़ महर 5 लाख रुपए सिक्का राजुल वक्त के एवज़ ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने निकाह के कलमात दोहराए। कबूल है। इस बार अदन ने निगाहों का रुख मोड़ा था। दानिन को लगा गोया हवा में ऑक्सीजन की कमी हो गई हो। उसे सांस लेने में शदीद तकलीफ़ महसूस हुई। अदन शाहवेज़ वल्द शाहवेज़ हसन, क्या आपको समझता है वल्द ताहिर हमदान से हक़ महर 5 लाख रुपए सिक्का राजुल वक्त के एवज़ ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने आखिरी बार निकाह के कलमात अदा किए। अदन ने झुकी निगाहें उठाईं, चेहरा सपाट था। कबूल है। उसके मुंह से तीसरी और आखिरी बार ये अल्फाज निकलते ही दानिन को लगा था जैसे उसकी रूह जिस्म का साथ छोड़ गई हो। शायद मौत भी इतनी अज़ियतनाक ना होगी जितनी अज़ियत इस वक्त अदन को किसी और का होते देखकर उसे महसूस हो रही थी। वो डबडबाई आँखों से अदन के बेतासुर चेहरे को देखे गई। ये मुख्तसर राह इश्क पर नहीं आप हम रहे हम सफ़र, तो लो किस लिए ये मुबाहिसा, कहाँ कौन कैसे जुदा हुआ। दुआ के लिए हाथ उठाए जा चुके थे। दानिन की निगाहें अब भी अदन के संजीदा चेहरे पर जमी थीं। सभी ने दुआ के बाद चेहरे पर हाथ फेरे थे। तभी दानिन को हिचकी सी आई। उसका सांस पूरी तरह से उखड़ने लगा। दानिन कुछ फासले पर खड़ा अरसल तेज़ी से उसकी जानिब बढ़ा, लेकिन दानिन ने हाथ उठाकर उसे वहीं रोक दिया। उठने की कोशिश में उसके कदम लड़खड़ाए थे। अरसल ने फ़ौरन सहारा दिया जब दानिन ने उसके हाथ झटक दिए। किसी की मदद नहीं चाहिए मुझे, किसी की नहीं, लरज़ती आवाज़ में कहते हुए वो चंद कदम दूर हुई। सुर्ख पड़ते चेहरे को गर्दन झुकाकर दुनिया से छुपाना चाहता। एक आखिरी निगाह संजीदा चेहरा लिए सबसे गले मिलते अदन पर डाली और दरवाजे की जानिब बढ़ गई। उसकी टूटी बिखरी हालत देखकर बड़ी फुप्पो ने दिल के हाथों मजबूर होते हुए उसकी जानिब बढ़ना चाहा था, लेकिन असफर साहब ने उनका हाथ थामकर नफ़ी में सर हिलाते हुए वार्निंग देती निगाहों से उन्हें जाने से मना कर दिया। वो बेबस सी आंसू छुपाने लगी। दानिन रुको, मेरी बात सुनो दानिन। इस हॉल में फ़कत अरसल था जिसे दानिन की फ़िक्र थी, परवाह थी। वो जानता था दानिन इस वक्त जज्बाती तौर पर शदीद टूट फूट का शिकार है। तभी उसके पीछे जाना चाहा था जब उसका हाथ किसी के हाथ में आया। अरसल ने पलट कर देखा तो सामने उसकी माँ रोज़ीना बेगम खड़ी थी। कहाँ जा रहे हो तुम? उनके अंदाज में नागवारी थी, यूँ जैसे उन्हें अरसल की दानिन के लिए फ़िक्रमंदी पसंद ना आई हो। मम्मा वो दानिन, वो अकेली गई है। मैं अरसल ने इस शराब के आलम में कुछ कहना चाहा था जब रोज़ीना बेगम की खशमगी निगाहों ने उसे चुप कर पाया। तुम शायद भूल रहे हो अरसल, कुछ देर पहले शाहवेज़ भाई साहब ने यह अनाउंस किया था कि आज तुम्हारा और समिया का भी निकाह है। चलो स्टेज पर, मौलवी साहब इंतज़ार कर रहे हैं। रोज़ीना बेगम ने लहजे को नॉर्मल रखते हुए उसे यूँ मुखातिब किया जैसे कुछ हुआ ही ना हो। साथ ही उसे स्टेज की तरफ ले जाना चाहा था, लेकिन अरसल अपनी जगह से हिला तक नहीं।
وہ بس شوق سا ماں کے چہرے کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ ارسل، کچھ کہہ رہی ہوں میں تم سے، چلو، آواز دبا کر سخت لہجے میں کہا گیا تھا۔ ارسل نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو کھینچ کر ان کی گرفت سے آزاد کروایا۔ یہاں ایک معصوم لڑکی کی زندگی برباد کر کے رکھ دی گئی ہے، اس پر بے بنیاد بہتان لگا کر اسے بھری محفل میں ذلیل و رسوا کر دیا گیا ہے، اس کے ماتھے پر بدنامی کا داغ لگا دیا گیا ہے، اور آپ لوگوں کو اب بھی خوشیاں منانے کی پڑی ہے۔ وہ لڑکی، اس کا چہرہ، اس کی آنکھیں دیکھی آپ لوگوں نے؟ ارے زندگی کی نمک تک چھین لی ہے اس کے وجود سے آپ سب نے۔ اس کے اوپر گزرتی اذیت سوچ کر ہی میرا دل پھٹ رہا ہے، اور آپ کہہ رہی ہیں میں جا کر اپنا نکاح پڑھواؤں؟ آپ سب کی طرح سنگ دلی کی انتہا کرتے ہوئے آپ کے اس جشن کا حصہ بن جاؤں؟ آپ لوگ تو یوں پرسکون ہیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ اتنے بے حس کیسے ہو سکتے ہیں آپ سب؟ ارسل چیخ اٹھا تھا ان لوگوں کی سنگ دلی پر۔ یہ اس کی فیملی تھی، یہاں کھڑے سب لوگ وہ تھے جو آج سے پہلے ہمیشہ دانی کی تعریفوں میں رطب اللسان رہے تھے، اور آج ان کے دلوں میں دانی کے لیے فقط نفرت تھی۔ ان میں سے کسی کو بھی دانی کی فکر نہیں تھی۔ سنا تھا وقت تیزی سے بدلتا ہے، لیکن اس معاملے میں اس کی فیملی نے وقت کو بھی مات دے دی تھی۔ تمیز سے بات کرو ارسل، اس لڑکی کے لیے اب تم مجھ سے بدتمیزی کرو گے؟ روزینہ بیگم کی آواز بلند ہوئی تھی۔ ارسل نے لب بھیجے۔ میں بدتمیزی نہیں کر رہا ماما، لیکن میں آپ لوگوں کی طرح پتھر دل بھی نہیں ہو سکتا۔ دانی کو ان مشکل حالات میں تنہا نہیں چھوڑ سکتا میں۔ ارسل کا لہجہ مضبوط تھا۔ وہ آج تنہا ہے تو اپنے کرتوتوں کی وجہ سے۔ اس لڑکی کے ساتھ وقت رنگین کرنے سے پہلے اسے سوچنا چاہیے تھا کہ جب حقیقت کھلے گی تو کیا گزرے گی ہم سب پر۔ ارے والدین سے کہیں بڑھ کر پیار دیا تھا ہم سب نے اسے، اور آج یہ سلا دیا اس بدچلن اور آوارہ لڑکی نے ہمیں۔ روزینہ بیگم ضبط کا دامن چھوٹنے پر دانی کے خلاف زہر اگلنے لگی تھیں۔ خدا کا واسطہ ہے ماما، چپ ہو جائیں، اس معصوم پر الزامات لگا کر خود کو گناہ گار مت کریں آپ۔ ارسل دانی کے لیے ان کے منہ سے ایسے الفاظ سن کر ضبط کی کڑی منزلوں سے گزرا تھا۔ کبھی یہی روزینہ بیگم دانی کی تعریفیں کرتے نہ تھکتی تھیں، اور آج ان کے دل میں شدید نفرت بھر چکی تھی دانی کے خلاف۔ کیوں؟ تمہیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے اس کے لیے اتنی؟ لگتی کیا ہے وہ تمہاری؟ جو کیا ہے اس نے، اب اس کا بھگتان تو اسے بھگتنا ہی تھا۔ میں تو کہتی ہوں، روزینہ بیگم کچھ سخت کہنے جا رہی تھیں جب انہیں اپنے کندھے پر دباؤ محسوس ہوا۔ انہوں نے گردن موڑ کر دیکھا تو پیچھے عدن کھڑا تھا۔ عدن نے آنکھ کے اشارے سے انہیں خاموش رہنے کو کہا، پھر خود ارسل کی جانب متوجہ ہوا۔ وہ تصاویر دیکھنے کے بعد بھی، دانی کے لبوں سے یہ اعتراف سننے کے بعد بھی کہ وہ تصاویر سچی ہیں اور وہ شخص کل رات اس کے ساتھ اس کے بیڈ روم میں موجود تھا، تم اب بھی یہی سمجھتے ہو کہ وہ بے قصور اور معصوم ہے؟ عدن کی چپتی ہوئی سی نگاہیں ارسل کے چہرے پر تھیں۔ ہاں، کیونکہ مجھے دانی پر پورا بھروسہ ہے۔ اتنے سال وہ ہمارے ساتھ رہی ہے، ان سالوں میں اتنا تو جان ہی چکا ہوں میں کہ وہ کبھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھا سکتی۔ ارسل کا لہجہ حد درجہ سنجیدہ تھا۔ اچھا، تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے اس کی بے گناہی کا، اس کے باکردار ہونے کا؟ عدن کا لہجہ بہت عجیب تھا۔ ارسل نے تعصب سے اس کی جانب دیکھا۔ افسوس ہے عدن بھائی، آپ 4 سال تک جس لڑکی سے محبت کے دعوے دار رہے، آج اس لڑکی کے باکردار اور پاک دامن ہونے کا ثبوت مانگ رہے ہیں۔ کاش آپ کو علم ہوتا کہ محبت کی اولین شرط ہی بھروسہ اور اعتماد ہوتی ہے۔ جب آپ کو اس پر بھروسہ ہی نہیں تو کیسی محبت، کہاں کی محبت؟ آپ کی محبت، آپ کے جذبات بالکل کھو لیتے عدن بھائی کہ بدگمانی کی ایک ہلکی سی لہر اسے اپنے ساتھ بھا کر لے گئی۔ جس محبت کا ڈھنڈورا اب تک آپ پیٹتے رہے ہیں وہ فقط جذباتیت تھی آپ کی۔ ارسل کے لہجے میں دکھ تھا۔ وہ سب عدن کی دانی کے لیے محبت پر رشک کیا کرتے تھے، لیکن آج اندازہ ہوا تھا کہ وہ تو محبت ہی نہیں تھی، محبت کے نام پر فقط ایک ڈھونگ تھا۔ ٹھیک ہے، میری محبت کھوکھلی ہی صحیح، لیکن اگر تمہیں اتنا ہی یقین ہے اس پر تو تم کیوں نہیں کر لیتے اس سے شادی؟ اپنا لو اسے، اور جو بدنامی کا داغ اس کے ماتھے پر لگا ہے مٹا دو وہ داغ۔ عدن کا لہجہ طنزیہ تھا، جبکہ ارسل اس کی بات پر شوق کے عالم میں کتنی ہی دیر اس کا چہرہ دیکھے گیا۔ سارے الفاظ جیسے دم توڑ گئے تھے۔ وہ میری
बहन की तरह है अदन भाई। कितनी ही देर बाद वो कुछ बोलने के काबिल हुआ तो टूटे फूटे से अल्फाज मुँह से बरामद हुए। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये बात कहने वाला अदन था, अदन शाहवेज़, जो जानता था कि अरसल और दानीन के दरमियान एक पाकीज़ा रिश्ता था। उसे सगी बहन से बढ़कर चाहता था वो, और सामने खड़ा शख्स क्या कह रहा था? एक भाई और बहन के रिश्ते की तौहीन कर गया था वो। ये अदन का कौन सा रूप था? यह अच्छा तरीका है। जब रिश्ता जोड़ने की ख्वाहिश ना हो तब अपने बचाव के लिए बहन बना लो सामने वाली लड़की को, मामला ही ख़त्म। एक बात बताऊं तुम्हें अरसल, आंखों देखी मक्खी कोई नहीं निकलता। मैंने जो किया सबूतों की बिना पर बहुत सोच समझ कर किया, और मुझे बिल्कुल अफसोस नहीं है इस बात का। सच तो यह है कि तुम्हें खुद भी दानी की पारसाई का यकीन नहीं है, तभी मेरी बात पर शॉक्ड हो गए, क्योंकि उस जैसी लड़की को कोई भी अपनी बीवी बनाना नहीं चाहेगा। इसलिए अब यह हमदर्दी का नाटक बंद करो, क्योंकि पहले ही अच्छा खासा तमाशा लग चुका है। चुपचाप स्टेज पर आ जाओ जहाँ निकाह ख्वाह तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। अदन ने बेतासुर लहजे में कहते हुए उसका गाल थपथपाया और वापसी के लिए मुड़ गया। उसकी बात पर अरसल ने सख्ती से मुठ्ठियाँ भींची। भाड़ में गया ये निकाह और भाड़ में गए आप सब। मुझे आपकी ज़हनियत पर अफसोस हो रहा है, लेकिन मेरी एक बात याद रखिएगा अदन भाई, आपने हीरे को ठुकराया है और एक दिन आप अपनी इस गलती पर पछताएंगे ज़रूर, लेकिन उस वक्त आपका पछतावा भी आपके किसी काम नहीं आएगा। अरसल खौलते दिमाग के साथ बात मुकम्मल करता रास्ते में मौजूद कुर्सी को ठोकर रसीद करता मैरिज हॉल का दरवाज़ा पार कर गया। वो गायब दिमागी की कैफियत में मुसलसल आगे बढ़ती जा रही थी। उसे खुद भी इल्म नहीं था कि वो किस सिमत जा रही है। दिल और दिमाग इस वक्त बिल्कुल खाली हो रहे थे। कानों में मुख्तलिफ आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। मैं चाहता हूँ तुम्हारी इन खूबसूरत आँखों में सिर्फ मेरे ख्वाब हों, तुम्हारी निगाहों में फ़कत मेरी चाहत के रंग हो, तुम्हारे गालों पर मेरी मोहब्बत की सुर्खी हो। अदन की मोहब्बत से लबरेज़ आवाज़ आस पास कहीं गूंजी थी, और दानीन, वो अपनी धड़कनें संभालती इस वक्त खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की तस्वुर कर रही थी। आपने जो सुना ठीक सुना बाबा, मैं आपकी इस बदकिरदार भतीजी से हरगिज़ शादी नहीं करूँगा। वजह सिर्फ यही है कि मैं इसे अपने काबिल नहीं समझता। ये लड़की मुझे डिज़र्व नहीं करती। मैं एक ऐसी लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं कर सकता जो जगह जगह अपने जज्बात लुटाती फिरे, मुख्तलिफ लड़कों को शादी के झांसे दे और अपने इश्क में फांसी रहे। मुझे एक ऐसी लड़की से शादी करनी है जिसकी आंखों में सिर्फ मेरी चाहत के रंग हो, और मेरे ख्याल में वो लड़की ये हरगिज़ नहीं है। इसके तो न जाने कितने मर्दों से मराज़म है। जो लड़की अपनी ही मेहंदी की रात किसी गैर मर्द को अपने बेडरूम में ले जाए, उसकी बाहों में पूरी रात गुजारे, वो मुझसे कैसे वफादार होगी? ये बात कहते हुए अदन के लहजे की वो मोहब्बत, वो नरमाहट न जाने कहाँ जा सोई थी। अब तो हर लफ्ज़ से फ़कत नफ़रत टपक रही थी। मुझे शिद्दत से इंतज़ार है उस दिन का जब तुम मेरी दुल्हन बनी, मेरे नाम का सुर्ख जोड़ा पहने मेरी सेज पर बैठी मेरा इंतज़ार कर रही होगी। माजी की कोई भूली भटकी याद फिर से ताज़ा हुई थी। जहादन का लहजा पुरफसूं था। दानीन सिकंदर, मैं अदन शाहवेज़ बकाए में होश व हवास तुम्हें तलाक देता हूँ। वो नरम आवाज़ एकदम बेरहम हुई थी। दानीन की बिसारत धुंधलाने लगी। तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी। तुम पर किसी और की परछाई तक पड़ी ये भी मुझे गवारा नहीं। अदन का लहजा दीवानगी लिए हुए था। अदन शाहवेज़ वल शाहवेज़ हसन, क्या आपको समन ताहिर वल ताहिर हमदान हक महर 5 लाख रुपए से कर आजुलवक के एवज़ अपने निकाह में कबूल हैं? मौलवी साहब की आवाज़ दानीन के कानों में गूंजी थी। जहादन का नाम किसी और के नाम के साथ जोड़ा जा रहा था। आंसू पलकों की बाढ़ फलांगते रुखसार भिगोने लगे थे। कबूल है। अदन की आवाज़ पर उसने शिद्दत से ख्वाहिश की थी कि काश उससे उसकी सुनने की हिस्स छीन ली जाए। उसे अपना कहने वाला, उस पर उसके वजूद पर हक जताने वाला वो शख्स आज उससे रिश्ता तोड़कर किसी और से रिश्ता जोड़ चुका था। भला इससे ज़्यादा करबामेज़ बात और क्या होगी? दानीन, अरसल मुसलसल उसका नाम पुकारता उसे ढूंढ रहा था। जब सड़क के बीच जाते देखकर उसने आवाज़ लगाई, लेकिन दानीन इस वक्त कुछ सुन ही कहाँ रही थी। दानीन, रुक जाओ। अरसल ने सामने से मोड़ मुड़ती गाड़ी को देखकर दानीन को पुकारा और भागते कदमों से उसकी जानिब लपका। गाड़ी की हेडलाइट्स दानीन के चेहरे पर पड़ी तो वो नासमझी से सामने देखे गई, जैसे कुछ समझ ना पा रही हो कि वो क्या करी है
या उसे क्या करना चाहिए। गाड़ी के ड्राइवर ने मोड़ मुड़ते ही दुल्हन के जोड़े में मलबूस एक लड़की को सड़क के बस में चलते पाया तो फौरन ब्रेक लगाए। गाड़ी के टायर चरचराए थे। अगर ऐन वक्त पर अरसल दानी को खींचकर एक जानिब ना करता तो गाड़ी रुकते रुकते भी उसे टक्कर मार चुकी होती। अरे पागल हो गई हो क्या? मेरी गाड़ी मिली थी तुम्हें खुदकुशी करने के लिए। अभी अगर एक्सीडेंट हो जाता तो मैं तो जाता ना सलाखों के पीछे। पता नहीं कहाँ से उठकर आ जाते हैं पागल लोग। गाड़ी का ड्राइवर बकता झकता वहाँ से जा चुका था। दानी, पागल हो गई हो क्या? अभी अगर कुछ हो जाता तो? अरसल का लहजा सख्त था। दानी की इस हालत पर वो तैश में आया था। जो कुछ हो चुका है उससे बुरा अब क्या हो सकता है, वो बड़बड़ाई थी। लहजा अब भी गायब, दिमागी का गुमास था। होश में आओ दानी, जिस शख्स के लिए तुमने अपनी ये हालत बना रखी है उसे ज़रा सी भी परवाह नहीं है तुम्हारी। तुमसे मोहब्बत करने वाला अदन मर चुका है, तुम्हारी ज़िंदगी से जा चुका है, और किसी एक इंसान के जाने से ज़िंदगी रुक नहीं जाती। न जाने अदन की कही गई बातों का असर था या दानी की इस कैफियत का कि अरसल ने उसे दोनों कंधों से थाम कर झंझोड़ कर रख दिया था। दानी की हालत उसे अजियत पहुंचा रही थी। वो कितने ही पल खाली खाली निगाहों से अरसल को देखे गई, और जिसकी पूरी जिंदगी ही एक शख्स पर मुहित हो, उसका क्या? दानी के लहजे में जख्मीपन दर आया था। अरसल लाजवाब होकर रह गया। जब कोई जवाब ना बन पड़ा तो वो मुज़ाहमत सा उसे छोड़कर 2 कदम पीछे हटा। 4 साल, अपनी ज़िंदगी के 4 साल दिए मैंने उस शख्स को अरसल, लेकिन 4 साल के ताल्लुक़ को तोड़ते हुए उसने 4 पल भी नहीं लगाए। इन 4 सालों में गलती से भी उसके अलावा किसी और का ख्याल नहीं आने दिया मैंने अपने दिल और दिमाग में। अपनी आँखों में सिर्फ उसके ख्वाब सजाए, खुद को हमेशा उसकी अमानत समझा। और उसने क्या किया आज मेरे साथ? मुझे अनमोल कहने वाला शख्स आज अपने हाथों से बेमोल कर गया। मुझे अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के बाद खुद को खुशबख्त कहने वाला इंसान आज मेरे बख्त पर कालक मिल गया। मैं समझती थी वो शख्स मेरी तरफ उठने वाली हर उंगली को तोड़ डालने की सलाहियत रखता है, लेकिन वही मुझ पर उंगली उठाने वाला, मेरे किरदार पर कीचड़ उछालने वाला पहला शख्स बन गया। दानी कर लाई थी। उसकी सिसकियाँ अरसल की समात पर हथौड़े बंद कर बरस रही थी, लेकिन वो उससे रोने का हक नहीं छीनना चाहता था। शायद आंसू ही उसके अंदर के गुबार को कम करने में मददगार साबित हो सकते थे। उसे मुझसे रिश्ता ही ख़त्म करना था ना, तो एक बार मुझसे कह देता कि दानी, मैं तुमसे अब कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता। मैं दोबारा कभी उसे अपनी शक्ल तक ना दिखाती। लेकिन यूँ इल्ज़ामात लगाकर भरी महफिल में रुस्वा करके क्या मिला उसे? इन 4 सालों में उसने बार मुझसे मोहब्बत का इजहार किया और मैं हमेशा उसकी बातों पर ईमान ले आई। लेकिन आज जब मोहब्बत की आजमाइश का वक्त आया तो वो उस आजमाइश पर पूरा नहीं उतर सका। कितनी मिन्नतें की कि फ़कत एक बार मेरी बात सुन ले, लेकिन नहीं, बस तस्वीर का एक रुख देखा और सज़ा सुना दी। मुझसे अच्छे तो वो मुजरिम होते हैं जो कत्ल व गारत करते हैं। बड़े से बड़ा जुर्म करने के बावजूद उन्हें कटहरे में खड़ा करके अपनी सफाई में एक बार कुछ कहने का मौका दिया जाता है। मैदन की नज़रों में उन मुजरिमों से भी बदतर ठहरी। वह भी एक जानिब फुटपाथ पर बैठी हिचकियों से रो रही थी। अरसल थके थके से अंदाज में खामोशी से उससे कुछ फासले पर बैठ गया कि इस वक्त कोई तसल्ली, कोई दिलासा दानी के दुख का मदावा नहीं कर सकता था। दुनिया का कोई लफ्ज़ इतना पुरअसर नहीं था जो इस लड़की की अजियत को कम कर सकता। न जाने कितना वक्त गुजर गया था। दानी अब भी घुटनों में सर छुपाए मुँह रो रही थी। आते जाते लोग अजीब सी नज़रों से दुल्हन के रूप में मौजूद रोती हुई लड़की और बराबर में सर झुकाए बैठे लड़की को देख रहे थे, लेकिन दुनिया की परवाह शायद उन दोनों को ही नहीं रही थी, या कम से कम आज रात वो दोनों दुनिया से बेबहरा हो जाना चाहते थे। क्या हुआ है भाई, सब खैरियत है ना? एक बाइक पर सवार उधेड़ उम्र शख्स ने उनके नज़दीक बाइक रोकते हुए अरसल को मुखातिब किया। अरसल ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा। हाँ खैरियत है, वो इससे ज़्यादा क्या कहता भला? दानीन ने भी घुटनों से सर उठाया। रोने के बाइस आंखें मतोरम और नाक सुर्ख हो रही थी। तो बेटा दुल्हन को लेकर घर जाओ ना, यूँ सड़क पर क्यों बैठे हो?
زمانہ بہت خراب ہے، پھر دلہن نے گولڈ کی جویلری پہن رکھی ہے، کسی کی نیت خراب ہو گئی تو آئے دن اخبارات میں حادثوں کی خبریں نہیں پڑھتے ہو کیا؟ وہ دھڑے مرد شخص اب بھی ارسل سے مخاطب تھا۔ ارسل نے ایک نگاہ دانی کے چہرے پر ڈالی۔ جی، ارسل نے یک لفظی جواب دیا۔ بائک سوار اب وہاں سے جا چکا تھا۔ دانی شرمندگی سے آنسو صاف کرتی اپنی جگہ سے اٹھی۔ ارسل، مجھے گھر جانا ہے، وہ سر جھکائے کہہ رہی تھی۔ ارسل سر ہلاتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ گاڑی میرج ہال کی پارکنگ میں ہے، آؤ۔ ارسل نے ایک قدم آگے بڑھائے۔ مجھے میرج ہال نہیں جانا۔ دانی کے لہجے میں منت کے ساتھ ساتھ خوف بھی تھا۔ شاید وہ دوبارہ ان سب کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ یادن کو سمن کے ہمراہ ہم سفر کے طور پر دیکھنے کی ہمت نہیں تھی اس میں۔ مین روڈ سے ٹیکسی ملے گی، ٹیکسی لے لیتے ہیں۔ ارسل اس کی کیفیت کو اچھی طرح سمجھ سکتا تھا، تبھی اصرار کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ دانی اس کے ہمراہ آگے بڑھنے لگی۔ ٹیکسی؟ مین روڈ پر پہنچ کر ارسل نے ایک ٹیکسی کو ہاتھ دے کر روکا۔ دانی کا ہاتھ تھام کر اسے بیٹھنے میں مدد دی، پھر فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے ڈرائیور کو ایڈریس سمجھایا۔ ٹیکسی منزل کی جانب روانہ ہو چکی تھی۔ بہت شکریہ بھائی۔ گھر کے سامنے اترتے ہوئے ارسل نے ٹیکسی ڈرائیور کو کرایہ ادا کیا۔ ڈرائیور اب ٹیکسی کو موڑتا وہاں سے جا چکا تھا۔ رکو دانی۔ دانی کو شاہ مینشن کی جانب بڑھتے دیکھ کر ارسل نے اسے پکارا تھا۔ دانی کے قدم تھمے۔ تم اب اس گھر میں نہیں رہو گی۔ اب اس گھر میں تمہارے لیے اذیت کے سوا کچھ نہیں بچا، اور اپنی بہن کو اذیت سے بچانا میرا فرض ہے۔ تم میرے ساتھ میرے گھر چل رہی ہو۔ ارسل کا لہجہ قطعی تھا۔ دانی اب بھی واپس نہیں مڑی تھی۔ اس کی نگاہیں عدن کے کمرے کے لان کی جانب کھلتی کھڑکی پر مرکوز تھیں۔ دانی، میں تم سے مخاطب ہوں، چلو میرے ساتھ۔ ارسل نے 2 قدم آگے بڑھتے ہوئے اسے کلائی سے تھاما۔ اس کے لہجے کی سختی اس بات کی غماز تھی کہ وہ اب کسی صورت دانی کو عدن کے گھر نہیں رہنے دے گا۔ مجھے چینج کرنا ہے ارسل، میرے سارے ڈریسز اسی گھر میں ہیں۔ دانی نے بہانہ تراشا۔ ارسل نے بغور اس کی جانب دیکھا، جس کی آنکھیں اس کے جھوٹ کا ساتھ نہیں دے رہی تھیں۔ وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ یہ صرف اس گھر میں کچھ وقت گزارنے کی کوشش تھی۔ ارسل نے گہری سانس لیتے ہوئے خود کو ریلیکس کرنے کی کوشش کی۔ ٹھیک ہے، تم جا کر چینج کرو اور اپنی ضرورت کی چند چیزیں بیگ میں رکھو۔ میں تب تک اپنے گھر میں تمہارے لیے کمرہ کھلوا کر اس کی ڈسٹنگ کروا کے آتا ہوں، لیکن صرف 10 منٹ ہیں تمہارے پاس۔ اس گھر کے مکینوں کے آنے سے پہلے تمہیں اس گھر کو چھوڑنا ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتا تم دوبارہ ان لوگوں کا سامنا کرو۔ ارسل نے حتمی لہجہ اپنایا۔ دانی نے آہستگی سے اس بات میں سر ہلایا، پھر گیٹ سے اندر داخل ہو گئی۔ اس کے اندر جانے کے بعد ارسل برابر میں موجود اپنے گھر کی جانب بڑھ گیا۔ ساحر، آصف نے عظیم کے فون سے کی جانے والی لاسٹ کال کی ریکارڈنگ بھیجی ہے۔ کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے طارق نے عظیم کی طرف سے میسج ملتے ہی فوراً ساحر کو اطلاع دی۔ برابر میں بیٹھا ساحر، جو سامنے موجود عظیم کے لیپ ٹاپ اور سیل فون کو کھنگال رہا تھا، وہ سب کچھ چھوڑ کر طارق کی طرف متوجہ ہوا۔ پلے کرو، ساحر نے ہیڈ فون لگاتے ہوئے طارق کو مخاطب کیا۔ طارق نے پلے کا بٹن دبایا۔ ساحر ہیڈ فون سے ابھرتی آوازوں کو بغور سننے لگا۔ اس کا اندازہ ٹھیک تھا، یہ کال شیب کرمانی کے نمبر پر ہی کی گئی تھی۔ کال ریکارڈنگ پوری سنے بغیر ہی ساحر نے ہیڈ فون اتارے۔ طارق نے چلتی ریکارڈنگ روک دی۔ اب نیکسٹ کیا پلان ہے؟ طارق نے سوالیہ نگاہوں سے ساحر کی جانب دکھا۔ اس ریکارڈنگ میں جو عظیم کی آواز ہے اسے عظیم کے لیپ ٹاپ میں اپلوڈ کرو۔ وائس ریکاگنائزر سافٹ ویئر میں اس آواز کو انٹر کرو تاکہ سسٹم اس آواز کو پہچان کر اپنے اندر محفوظ کر لے۔ اس کے بعد میں اس سسٹم کے ذریعے شیب کرمانی کو عظیم کے لیپ ٹاپ سے ویڈیو کال کروں گا۔ بس یہ یاد رکھنا کہ میں جو بھی بولوں گا وہ عظیم کی آواز میں کنورٹ ہو کر شیب کرمانی تک پہنچے۔ شیب کرمانی کو بھنک بھی نہیں پڑنی چاہیے کہ عظیم مر چکا ہے، اور اس سے عظیم نہیں بلکہ ساحر بات کر رہا ہے۔ اسے یہی محسوس کروانا ہے کہ جس شخص سے وہ بات کر رہا ہے وہ عظیم ہے۔ ساحر کی بات پر اس بات میں سر ہلاتے ہوئے طارق نے عظیم کا لیپ ٹاپ اپنی جانب گھسیٹا۔ وہ اب اس لیپ ٹاپ پر کام کرنے میں مصروف ہو چکا تھا۔ ڈن۔ کچھ دیر بعد طارق نے ساحر کو کام ہو جانے کا اشارہ کیا۔ طارق کے کہنے پر ساحر اٹھا، کمرے کی لائٹس آف کیں اور چہرے پر سیاہ ماسک پہنتے ہوئے عظیم کے لیپ ٹاپ کا رخ اپنی جانب کیا۔
कमरे में मुकम्मल अंधेरा छाया हुआ था। फ़कत लैपटॉप स्क्रीन की रोशनी ही साहिर के चेहरे पर पड़ रही थी। वो अब अजीम के लैपटॉप से शिव करमानी को वीडियो कॉल कर रहा था। कुछ देर बाद ही वीडियो कॉल कनेक्ट हो गई। शिव करमानी शायद पहले ही उसकी कॉल के इंतजार में बैठा था। सुना है कल से बड़ी बेसब्री के आलम में मुझे याद कर रहे थे तुम? साहिर वीडियो कॉल कनेक्ट होते ही फ़ौरन मतलब की बात पर आया। शुएब करमानी चौंका। तुम्हें कैसे पता ये बात? और तुम कल से थे कहाँ? उसने हैरान होते हुए सवाल किया। ये सच था कि मेजर साहिर के भागने के बाद से वो शदीद परेशान था। उस पुरस्कार शख्स से राब्ता भी करना चाहता था, लेकिन राब्ते की कोई सबील नज़र न आने पर वो अब तक मायूस हो चुका था और अब अचानक उस नकाबपोश शख्स की कॉल आ गई थी। तुम जानते हो शिव करमानी, मैं हर मामले की खबर रखता हूँ। दूसरी बात, मैं कब किस वक्त कहाँ था इसका जवाब दे नहीं हूँ तुम्हें। तुम्हारे अलावा और भी बहुत से काम होते हैं मुझे। खैर ये बताओ क्या हुआ, तुम इतने परेशान क्यों हो? साहिर की आवाज़ अजीम की आवाज़ में कन्वर्ट होती शुएब करमानी तक पहुंच रही थी। उसके अंदाज से साफ जाहिर था कि वो पहचान नहीं पाया कि उससे अजीम बात कर रहा है या मेजर साहिर। वो साला मेजर साहिर भाग निकला हमारे जंगल से। आदमी है या फौलाद? इतना टॉर्चर करने पर भी हिम्मत नहीं आ रही उससे। पहले भी इतना ज़ख्मी था, फायरिंग भी की गई उस पर, उसे गोली भी लगी, लेकिन उसके वजूद का नामो निशान नहीं मिला मेरे बंदों को। शुएब करमानी मुस्तरब सा कह रहा था। तुम परेशान क्यों हो? उसका मिशन नाकाम हो चुका है। तुम सुकून और तसल्ली से अपना मिशन मुकम्मल कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारे रास्ते की अब हर रुकावट दूर हो चुकी है। साहिर मुतमईन सा कह रहा था। क्या मतलब? शुएब करमानी चौंका। कुछ तो था जो उसके इल्म में नहीं था। ये कि ISI का वो जांबाज एजेंट मेजर साहिर कल रात तुम्हारे जंगल से भाग निकलने के बाद मौत की आगोश में जा सोया है। साहिर ने गोया धमाका किया था। शुएब करमानी हैरान रह गया। व्हाट? तुमसे किसने कहा? तुम्हें कैसे इल्म हुआ ये सब? और शुएब करमानी हक तक सा खड़ा था। मेरे ज़राए कभी झूठी या नामुकम्मल खबर नहीं देते शुएब करमानी। मुझे मालूम है तुम यकीन करने में मुताम्मल हो, लेकिन यही सच है। तुम्हारे ठिकाने से दाएं जानिब 2 किलोमीटर दूर उसकी लाश पड़ी है। जाकर तस्दीक कर सकते हो। ISI पागलों की तरह उसे तलाश कर रही है। तुम तस्दीक कर लो, फिर ये खुशखबरी ISI को मैं ही दूंगा। साहिर ने बात मुकम्मल करते हुए कॉल डिस्कनेक्ट की, फिर लैपटॉप की स्क्रीन फोल्ड कर दी। वो पत्ता फेंक चुका था। अब अगली चाल से पहले उसे इस खबर पर शुएब करमानी का रद्द अमल देखना था। एक बात समझ में नहीं आई साहिर, शुएब करमानी अपने बंदों के ज़रिए तस्दीक ज़रूर करवाएगा कि तुम्हारी बात सच है या नहीं। तुमने कहा कि उसके ठिकाने से दाएं जानिब 2 किलोमीटर दूर साहिर की लाश पड़ी है। मतलब कैसे ये सब? तारिक समझ नहीं पाया था कि साहिर करना क्या चाह रहा है, तभी सवाल कर गया। इस बार हम शुएब करमानी का दाव उसी पर आजमाएंगे तारिक। उसने किसी और शख्स के चेहरे पर अपनी शक्ल का मास्क लगाकर अपने फ्लैट में भेजा ताकि वो हमें धोखा दे सके। अब यही चाल हम चलेंगे। मैं जानता हूँ वो तस्दीक ज़रूर करेगा इस खबर की, उसे वहाँ लाश भी ज़रूर मिलेगी, लेकिन वो लाश साहिर की नहीं बल्कि अजीम की होगी। बस उसके चेहरे पर मास्क साहिर का होगा। शुएब करमानी के वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि जो खेल उसने हमारे साथ खेला, अब वही खेल उसके साथ खेला जाएगा। हम बाजी इस तरह उल्टाएंगे कि उसे आखिर तक यही लगेगा कि वो जीत रहा है, लेकिन जब मात उसका मुकद्दर बनेगी तब वो शद्दर रह जाएगा। वो खुद भी समझ नहीं पाएगा कि उसके साथ हुआ क्या है। साहिर की पुरसोच निगाहें सामने दीवार पर जमी थीं। तारिक ने समझते हुए इस बात में सर हिलाया। साहिर अब फ़ोन उठाकर तलहा का नंबर मिला रहा था। तलहा, रेडी रहो तुम सब। शुएब करमानी को साहिर की मौत की इत्तला दे चुका हूँ मैं। कुछ देर में यकीनन उसका कोई साथी वहाँ आएगा। बस तुम और रोहान आसपास रहना और उस आदमी के जाते ही मुझे इत्तला देना। तलहा की कॉल रिसीव करते ही साहिर ने उसे आगे का लाए अमल समझाया, फिर कॉल काट दी। अब वो मुसलसल दायां पैर हिलाते हुए तलहा की कॉल का मुंतज़िर था। उस नकाबपोश की कॉल काटते ही शुएब करमानी कितनी ही देर किसी सोच में गुम रहा। फिर कोई नंबर मिलाया और अपने ख़ास आदमी को अंदर आने का हुक्म दिया। कुछ देर बाद ही दरवाजे पर दस्तक देता वो शख्स अंदर दाखिल हुआ था। हारिस, यहाँ से दाएं जानिब 2 किलोमीटर दूर चेक करो, किसी की लाश मौजूद है। ये भी देखना कि जो शख्स वहाँ मुर्दा हालत में पड़ा है वो मेजर साहिर ही है जो कल हमारे पास से भागा था।
شعیب کرمانی نے فوراً اسے روانہ کیا۔ اس کے جاتے ہی وہ بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ اسے اب شدت سے حارث کی جانب سے ملنے والی خبر کا انتظار تھا۔ کچھ دیر بعد ہی شعیب کرمانی کا فون بجنے لگا۔ حارث کی کال تھی۔ ہیلو کرمانی سر، ہمیں بالکل درست خبر ملی ہے۔ یہاں ایک لاش موجود ہے اور وہ لاش اس بندے کی ہی ہے جو ہماری گرفت سے بھاگا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میجر ساحر اس وقت مردہ حالت میں میرے سامنے ہے، لیکن یہی سچ ہے۔ میں نے چیک کیا ہے، اس کی سانسیں تھم چکی ہیں، جسم بالکل بے جان ہے، حارث نے ایک ہی سانس میں بتایا۔ ہاں سر، وہ زخمی بھی ہے اور گولی لگی ہے اسے، شاید اسی گولی کی وجہ سے اس کی موت ہوئی ہے۔ حارث کی جانب سے اطلاع ملتے ہی شعیب کرمانی نے سکون کا سانس لیا۔ میجر ساحر اس کی راہ کا سب سے بڑا کانٹا تھا جو اب نکل چکا تھا۔ اب کوئی پاکستان کو ایک بڑی تباہی کا سامنا کرنے سے نہیں روک سکتا تھا۔ وہ اب تک جان نہیں پایا تھا کہ نقاب پوش جانے کون تھا، لیکن تھا بڑے کام کا بندہ، ہر بار بڑے پتے کی بات بتاتا تھا۔ شعیب کرمانی کے لبوں پر اب خباثت بھری مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں شیطانی چمک۔ وہ مطمئن تھا کہ اب ان کا مشن پورا ہونا طے تھا۔ ہیلو سر، ساحر کی کال ریسیو کرتے ہی اسپیکر سے روحان کی آواز ابھری۔ ہاں کہو روحان، ساحر نے اس سے مخاطب کیا۔ سر، ایک آدمی آیا تھا یہاں، لاش کو دیکھ کر اس نے شعیب کرمانی کو کال کر کے کنفرم کر دیا ہے کہ لاش میجر ساحر کی ہے۔ روحان کی اطلاع پر ساحر کی آنکھوں میں چمک ابھری۔ اس کا پلان کامیاب رہا تھا۔ ویری گڈ۔ میجر ساحر کی موت کا یقین کر کے شعیب کرمانی اب بے فکر ہو کر اپنے مشن پر کام کرے گا، اور یہی میں چاہتا ہوں۔ اسے بس یہ احساس دلانا تھا کہ اس کی راہ کا کانٹا نکل چکا ہے۔ اب اس کا کوئی دشمن نہیں جو اس کے مشن کو ناکام کرے۔ ہماری طرف سے اس کا مطمئن رہنا ضروری ہے۔ اس کا یہی اطمینان اور بے خبری ہمارے لیے مددگار ثابت ہوگی۔ ہمارا کام پورا ہو چکا ہے۔ روحان، تم اور طلحہ اب عظیم کی لاش کو اس کے آبائی گاؤں روانہ کر دو۔ ساحر نے بات مکمل کرتے ہوئے کال کاٹ دی۔ طارق، چائے ملے گی؟ فون رکھتے ہوئے اس نے طارق کو مخاطب کیا تھا۔ در حقیقت وہ کچھ دیر کے لیے تنہائی چاہتا تھا، چائے تو بس طارق کو وہاں سے بھیجنے کا بہانہ تھا۔ طارق اس بات میں سر ہلاتا کچن کی جانب بڑھ گیا۔ ساحر نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے آنکھیں بند کی۔ تصور میں عظیم کا چہرہ ابھرا تھا۔ ساحر کے دل و دماغ میں دکھ گھر کرنے لگا۔ کبھی کبھی زندگی میں ایسا مقام آتا ہے کہ دو میں سے ایک چیز کا انتخاب کرنا بہت کٹھن لگتا ہے، لیکن اس وقت کسی ایک چیز کا انتخاب کرنا ناگزیر ہوتا ہے۔ ساحر نے بھی دوستی اور فرض میں سے فرض کا انتخاب کیا تھا، لیکن دوستی اور بہترین دوست کو کھونے کا ملال اب بھی باقی تھا۔ آج کی رات بہت بھاری تھی اس پر کہ دوستی کی طرف سے ملا یہ زخم بہت گہرا تھا، لیکن اس وقت اپنی تکلیف کو نظر انداز کیے وہ فقط فرض کو سامنے رکھے ہوئے تھا۔ شاید گزرتے وقت کے ساتھ یہ زخم مندمل ہو جاتا۔ وہ اٹھا اور کمرے کی کھڑکی میں جا کھڑا ہوا، ایک گہری سانس ہوا کے سپرد کی۔ شاید اندر کی گھٹن نکالنی چاہی تھی۔ دور تک جلتی روشنیوں کو یک ٹک دیکھتے ہوئے اس کے ذہن کے پردے پر کوئی عکس جھلملایا تھا، کوئی نسوانی وجود جو گھٹنوں کے بل فرش پر بیٹھتے ہوئے فرسٹ ایڈ باکس گرنے کے باعث فرش پر بکھری چیزیں سمیٹ رہا تھا۔ ساحر کو اس کے ہاتھوں پر لگی وہ خوبصورت مہندی یاد آئی۔ مہندی بہت خوبصورت لگ رہی ہے آپ کے ہاتھوں پر، اسے اپنے ہی کہے گئے الفاظ کی بات کر سنائی دی۔ ساتھ ہی اس بات کے جواب میں اس لڑکی کا اپنے ہاتھوں پر لگی مہندی کو دیکھ کر دلکش انداز میں مسکرانا اور اس کے چہرے پر بکھرتے خوبصورت رنگ یاد آئے تھے۔ ایک بار پھر ساحر کی دھڑکنوں کی رفتار بڑھی۔ کیوں سوچ رہا ہوں میں ایک ایسی لڑکی کے بارے میں جس سے کوئی رشتہ ہی نہیں میرا، اور نہ کبھی کوئی رشتہ بن سکتا ہے۔ وہ تو شاید آج رخصت ہو کر اپنے شوہر کے گھر بھی جا چکی ہوگی۔ ساحر نے سر جھٹک کر خود کو اس کے خیالوں سے نکالنے کی کوشش کی۔ یہ سچ تھا کہ وہ ایک سنجیدہ انسان تھا جسے لڑکیوں کے چکر میں پڑنے میں کبھی کوئی دلچسپی نہیں رہی تھی، لیکن یہ بھی حقیقت تھی کہ زندگی میں پہلی بار کسی صنف نازک نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا تھا۔ نہ جانے کیا بات تھی اس لڑکی میں کہ ساحر لغاری اس سے متاثر ہوا تھا۔ شاید اس کی سادگی، اس کا بھول پن، اس کی معصومیت، اس کا نرم دل، یا دو بار اس کا ساحر کی جان بچانا۔ مختلف سوچوں میں گھرا وہ اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ انجانے میں ہی صحیح، لیکن وہ خود ہی اس لڑکی کی بربادی کا ذمہ دار بن گیا تھا۔ اپنے کمرے کی جانب بڑھتے ہوئے عدن کے کمرے کے سامنے سے گزرتے وقت داننگ کے قدم تھمے تھے۔ وہ آنکھوں میں ویرانی لیے
سامنے موجود دروازے کو تکے گئی۔ بے اختیاری کی کیفیت میں اس کا ہاتھ ہینڈل کی جانب بڑھا تھا۔ وہ خود کو روکنا چاہتی تھی، لیکن اب اپنے وجود پر اختیار ہی کہاں رہا تھا اسے۔ دروازہ کھل چکا تھا اور دروازہ کھلتے ہی غلاموں کی تیز خوشبو نے اس کا استقبال کیا تھا۔ ڈبڈبائی آنکھوں سے اس نے اس سجے ہوئے کمرے کو دیکھا۔ ذہن کے پردے پر کوئی پرانا منظر ابھرا تھا، جہاں وہ اس کمرے کے دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ ارے دانین تم؟ آنکھوں میں نیند کا خمار لیے ادن نے دروازہ کھولا تھا۔ ہاں، وہ تائی جی کہہ کر گئی تھیں کہ وہ کسی کے گھر تعزیت کے لیے جا رہی ہیں، تو میں آپ کو آفس جانے کے لیے وقت پر جگا دوں۔ دانین نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا تھا۔ تھینکس، آؤ اندر آؤ۔ ادن نے ہلکی سی مسکراہٹ چہرے پر سجائے راستہ چھوڑا تھا۔ نہیں، میں چلتی ہوں اب۔ دانین بات مکمل کرتی اس سے رس سے مڑی، لیکن تبھی ادن نے اس کی کلائی تھامی تھی۔ دانین نے فوراً پلٹ کر اس کی جانب دیکھا۔ تم اتنا ڈرتی کیوں ہو مجھ سے؟ میرے کمرے میں کیوں نہیں آتی؟ کھا تو نہیں جاؤں گا تمہیں؟ محرم ہونے کے باوجود تمہیں اتنا خوف کس بات کا ہے دانین؟ ادن لہجے میں ہلکا سا شکوہ سموئے سوال کر رہا تھا۔ نہیں، خوف تو کوئی نہیں ہے۔ دانین کی نگاہیں جھکی تھیں۔ تو پھر اتنا کتراتی کیوں ہو مجھ سے، میرے کمرے میں آنے سے؟ مجھے نہیں یاد آج تک تم نے کبھی میرے کمرے کی دہلیز پار کی ہو۔ ادن کا سوال اب بھی اپنی جگہ قائم تھا۔ آؤں گی آپ کے کمرے میں ادن، لیکن اس دن جب اس کمرے میں آنے اور رہنے کا حق مجھے مل جائے گا، جب یہ کمرہ آپ کے ساتھ ساتھ میری بھی ملکیت ہوگا۔ میں ابھی آپ کے کمرے میں اس لیے نہیں آتی کیونکہ شادی کے دن میں ان جذبات کو محسوس کرنا چاہتی ہوں جب دلہن پہلی بار اپنے شوہر کے کمرے میں داخل ہوتی ہے۔ اس لیے اب آپ کے کمرے میں داخل نہیں ہوتی کیونکہ ہر کام کا ایک مناسب وقت ہوتا ہے۔ دانین نے سہولت سے جواب دیا تھا کہ وہ نہیں چاہتی تھی اس کی کسی بات سے ادن کا موڈ خراب ہو۔ وہ اس کی دل آزاری نہیں کر سکتی تھی، تبھی بہت مناسب الفاظ میں وجہ بیان کی تھی۔ ادن نے ایک بھرپور نگاہ اس کے جھکے ہوئے سر پر ڈالی۔ اوکے مادام، ویسے صبح صبح اپنا دیدار کروا کر میری صبح کو حسین ترین بنانے کا بے حد شکریہ۔ ادن کا لہجہ مسکراتا ہوا سا تھا۔ دانین نے سر اٹھایا تو اس کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت کا طوفان موجزن دکھا تھا۔ آپ فریش ہو کر نیچے آ جائیں، میں تب تک آپ کے لیے ناشتہ بنا دوں، پھر مجھے کالج کے لیے نکلنا ہے۔ دانین نرمی سے کہتی واپسی کے لیے مڑ گئی۔ ادن بھی دروازہ بند کرتا فریش ہونے کے لیے چل دیا۔ وہ ایک دم ہوش میں آئی تو خود کو اس سجے ہوئے کمرے کے سامنے کھڑے پایا۔ ایک تلخ مسکان نے اس کے لبوں کو چھوا۔ اس نے آگے قدم بڑھایا اور زندگی میں پہلی بار یا شاید آخری بار ادن کے کمرے کی دہلیز پار کر لی۔ وہ اپنا آنکھوں سے خوبصورتی سے سجائی گئی سیج کو دیکھ رہی تھی۔ کانوں میں کوئی پرانی آواز گونجی تھی، جذبات سے چور شدت بھری آواز۔ کتنے دلکش ہوں گے وہ لمحات جب تم پور پور میرے لیے سجی میرے کمرے میں میرا انتظار کر رہی ہوگی، اور جب میں کمرے میں داخل ہوں گا تو تمہارا حسن دیکھ کر کیسے خود کو سنبھال پاؤں گا۔ تمہاری تعریف میں کہا گیا میرا سب سے پہلا جملہ کیا ہوگا؟ بلکہ نہیں، اس دنیا میں وہ الفاظ بنے ہی نہیں جو اس رات تمہارے لیے میرے جذبات کو بیان کر سکیں گے۔ میں کچھ نہیں کہوں گا، تم بس میری آنکھوں میں دیکھ کر جان لینا کہ کتنی محبت ہے مجھے تم سے۔ ادن آنے والے وقت کے حوالے سے، اس خوبصورت رات کے حوالے سے اس کی آنکھوں میں حزین خواب سجا رہا تھا۔ وہ خواب جن کی تعبیر بہت بھیانک نکلی تھی، اتنی بھیانک کہ وہ اب خواب سجانے سے ڈر گئی تھی۔ دانین نے نگاہوں کا رخ پھیرا تو سامنے لان کی جانب کھلتی کھڑکی دکھائی دی۔ ذہن پھر سے ماضی میں ہچکولے کھانے لگا تھا۔ تمہیں پتہ ہے میں نے اپنے لیے اس کمرے کا انتخاب کیوں کیا؟ وہ لان میں بیٹھا اپنے کمرے کی جانب اشارہ کرتا پوچھ رہا تھا۔ کیوں؟ دانین نے ہلکی سی مسکراہٹ لیے سوالیہ نگاہ اس کے چہرے پر جمائی۔ کیونکہ اس کمرے کی کھڑکی مشرق کی جانب کھلتی ہے، وہ بھی یہاں لان کی طرف۔ شادی کے بعد ہم دونوں نماز فجر ادا کر کے وہاں اس کھڑکی میں ایک ساتھ کھڑے ہو کر سورج کو طلوع ہوتے ہوئے دیکھا کریں گے، ساتھ ساتھ لان کی سبز گھاس سے آنکھوں کو شادابی بخشا کریں گے۔ پتہ ہے، مجھے صبح سورج کو طلوع ہوتا دیکھنا بہت پسند ہے، اور تمہارے ساتھ تو یہ منظر اور بھی حسین ہو جائے گا۔ شادی کے بعد ہر صبح ہر یہ سورج ہماری زندگی میں خوشیوں کی نوید لے کر آیا کرے گا۔ ادن پرجوش سا کہہ رہا تھا، اور دانین نے دل ہی دل میں اس کی خواہشات پر آمین کہا تھا، اس بات سے بے خبر کہ کچھ دعائیں قبولیت کے لیے نہیں ہوتی۔ کھڑکی سے نگاہ ہٹا کر دانین نے سامنے دیکھا، جہاں ڈریسنگ ٹیبل میں اس کا عکس دکھائی دے رہا تھا۔
वो शिकस्तہ कदमों से चलती आईने के करीब आई। एक थकी थकी निगाह दुल्हन के सुर्ख जोड़े में मलबूस अपने सजे सवरे अक्स पर डाली। आईने में दिखता उसका अक्स आहिस्ता आहिस्ता धुंधला पड़ने लगा। वहाँ बहस करते दो खुशबाज चेहरों ने जगह बनाई थी। यार, तुम पर ग्रे कलर कितना सूट करता है। मैंने फैसला कर लिया है, तुम्हारा बारात का जोड़ा ग्रे कलर का ही होगा, अदन ने कतई लहजे में कहा था। आप पागल हो गए क्या अदन? अपनी बारात के दिन कौन ग्रे कलर पहनता है? दानी ने आंखें फैलाईं। कोई पहनता है या नहीं, लेकिन तुम पहनोगी। तुम्हें मेरे लिए ही सजना संवरना है ना, तो बस ड्रेस कलर मेरी पसंद का होगा। अदन का अंदाज ज़िद्दी था। लेकिन मुझे डीप रेड कलर पसंद है अदन। इतना ख़ास दिन होगा वो। अब अपनी ज़िंदगी के सबसे ख़ास दिन भी मैं अपना पसंदीदा कलर नहीं पहन सकूँगी क्या? दानी के चेहरे पर उदासी छाई थी। अच्छा ठीक है, तुम उदास क्यों हो रही हो? ओके फाइन, बारात पर तुम रेड कलर पहन लेना, लेकिन वलीमा चूँकि दूल्हा की तरफ से होता है, इसलिए वलीमे पर तुम ग्रे कलर का ही ड्रेस पहनोगी। इट्स फाइनल। अदन ने उसकी उदासी महसूस करते हुए फ़ौरन दरमियानी राह निकाली। ओके थैंक्स। दानी के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। शादी की तैयारियों के दौरान अदन ने वलीमे के लिए ड्रेस भी खुद मंतखब किया था, जो ग्रे कलर में ही था। सबने कलर पर एतराज़ किया था, लेकिन अदन की एक ही रट थी कि वो अपनी दुल्हन को ग्रे कलर में ही देखना चाहता है, और आज वही लिबास पहनने का हक छीन लिया था उसने दानी से, हमेशा हमेशा के लिए। दानी ने हाथ बढ़ाकर आईने में दिखते मंजर में अदन की अक्स को छूना चाहा था, लेकिन तभी मंजर गायब हुआ। अब वहाँ फिर से उसका अपना अक्स मौजूद था। उजड़ा बिखरा सा वजूद, मिटा मिटा सा मेकअप, रोने के बाइस गुलाबी पड़ती सूजी हुई आंखें। अपने चेहरे से नज़र हटाई तो उसकी निगाह आईने में नजर आते अपने बाएं हाथ तक गई, जिसकी तीसरी उंगली में गोल्ड की रिंग मौजूद थी। तो बीवी साहिबा, निकाह तो हो गया, अब आप मुंह दिखाई में क्या लेना पसंद करेंगी? निकाह के बाद उसके कमरे में दाखिल होता अदन हाथ में पकड़ी छोटी सी डिबिया पीछे छुपाते शरारत से बोला, मुंह दिखाई? लेकिन वो तो शादी के बाद मिलती है ना, अभी बस निकाह हुआ है अदन। दानी ने हैरान होकर उसकी जानिब देखा। तो निकाह भी शादी को ही कहते हैं, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, दो बार मुंह दिखाई मिलेगी। अदन ने कहते हुए दोनों हाथ पीछे ले जाकर डिबिया में से रिंग बरामद की, फिर अपनी हथेली उसके सामने फैलाई। क्या? दानी उसके हाथ बढ़ाने का मकसद समझ नहीं पाई थी, तभी सवालिया निगाहें उसके चेहरे पर जमाईं। अरे झली, हाथ दो ना अपना। अदन के कहने पर दानी ने कुछ ना समझते हुए अपना हाथ उसके हाथ में दिया। अदन घुटने के बल नीचे बैठा। है तो ये थोड़ा फिल्मी सीन, लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मैं तुम्हें अपनी मोहब्बत का और निकाहशुदा ज़िंदगी का पहला गिफ्ट ऐसे ही रोमांटिक तरीके से दूँ, इसलिए हंसना मत प्लीज़। बात करते हुए अदन ने रिंग उसकी उंगली में पहना दी। दानी के चेहरे पर दिलकश रंग बिखरे थे। थैंक्स अदन। उसके चेहरे पर शर्म और खुशी के मिले जुले तासुरात थे, जिन्होंने अदन के दिल को सुकून पहुंचाया था। एक दरख्वास्त है तुमसे, यह हमारे इस रिश्ते की पहली निशानी है, इसलिए मैं चाहूँगा तुम इस रिंग को कभी अपने वजूद से अलग ना करो। ये तुम्हारे हाथ में होगी तो मुझे तुम पर अपनी मलकियत का एहसास हमेशा रहेगा। अदन ने अपने दिल की ख्वाहिश को ज़बान दी थी, और दानीन ने हमेशा उसकी इस ख्वाहिश का मान रखा था। उस दिन से लेकर आज तक एक पल के लिए भी उसने इस रिंग को खुद से जुदा नहीं किया था। ज्वेलरी से बेनियाज रहने वाली इस लड़की ने इस रिंग को अपने वजूद का हिस्सा बना लिया था। पुरानी यादों का हसार टूटा तो दानी ने दोबारा एक नज़र उस रिंग को देखा, फिर उसे नोचते हुए अपनी उंगली से उतार कर ड्रेसिंग टेबल पर रख दिया। जब रिश्ता ही बाकी नहीं बचा था तो फिर इस रिंग को रखकर क्या करती वो? उसने सख्ती से आंखें मीच कर अपने रोते करलाते दिल को संभालने की कोशिश की। आंखें खोली तो ड्रेसिंग टेबल के आईने में उसे सजे हुए बेड की साइड टेबल पर फ्रूट बास्केट में रखा तेज़ धार चाकू दिखाई दिया। वो मुड़ी और स्ट्रांस किसी कैफे में चलती हुई साइड टेबल की तरफ आई। हाथ बेख्तियार चाकू की तरफ बढ़ा। जहन फिर से मादी की भूल भुलैयों में भटकने लगा था। हैप्पी एनिवर्सरी वाइफी। वो रात के 12 बजे उसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक देता अंदर दाखिल हो रहा था। दानीन आंखों में नींद भरे उसके हाथ में मौजूद हार्ट शेप के केक को देख रही थी। इतनी हैरान क्यों हो रही हो? तुम्हें याद नहीं था ना, आज हमारे निकाह को पूरे 2 साल हो चुके हैं। चलो अब आओ केक काटें। अदन ने उसे याद दिलाया, फिर केक की ट्रे को एक हाथ में मुंतकिल करता दूसरे हाथ से उसकी कलाई थामता ड्रेसिंग टेबल की तरफ आया। अदन, मुझे मुंह तो धो लेने दें, मेरी हालत देखें इस वक्त आप।
دانیل نے آئینے میں اپنی سوئی سوئی آنکھوں اور چہرے کے گرد بکھری بے ترتیب لٹوں کو دیکھا۔ تم ایسے ہی بہت خوبصورت لگ رہی ہو، میں مزید انتظار نہیں کر سکتا۔ آپ پتہ ہے سب سے چھپ کر آیا ہوں یہاں، کسی نے اس وقت مجھے یہاں دیکھ لیا نا تو مشکل ہو جائے گی۔ عدن نے جلدی جلدی کہتے ہوئے اس کا رخ آئینے کی جانب کیا، چھری اس کے ہاتھ میں تھمائی اور اس کا ہاتھ تھام کر کیک کاٹنے لگا۔ اب دونوں ایک دوسرے کو کیک کھلا رہے تھے۔ کیا ہوا؟ کس سوچ میں گم ہو؟ ایسی اتری ہوئی سی شکل کی بنا رکھی ہے؟ عدن نے اسے گمسم دیکھا تو ٹوک گیا۔ کچھ نہیں، دانی نے خیالوں کو جھٹک کر مسکرانے کی کوشش کی۔ جھوٹ مت بولو دانی، بتاؤ مجھے کیا چیز پریشان کری تھی تمہیں کچھ دیر پہلے؟ کون سی بات تمہاری اداسی کا سبب بنی؟ عدن نے اٹل لہجہ اختیار کیا، جیسے اس کی اداسی کی وجہ جانے بغیر وہاں سے ہلے گا بھی نہیں۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ چل دن اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔